यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावंद का खादम पास्टर शहबाज अब्दुल मनान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और खुदावंद के कलाम के लिए आज हम खुदा की आवाज़ को जानने के ताल्लुक़ से मज़ीद एक कदम बढ़ते हुए आज जिस मज़मून पे हम बात करेंगे वो है हमारी ज़िंदगियों के लिए हमारे डिफरेंट एरिया में खुदावंद का मंसूबा। याद रखना है खुदावंद हमारी ज़िंदगी के लिए बेशुमार मंसूबे रखता है और कलाम बताता है कि उसके सारे मंसूबे ईमानदारों की ज़िंदगी के लिए भलाई के लिए हैं और हम सबको बतौर ईमानदार इस बात पे ईमान रखना और इस बात को याद रखना है कि खुदावंद हमारा खुदा हमारे साथ भलाई पैदा करता है। सो आज हम खुदावंद के कलाम में से हमारी ज़िंदगी के डिफरेंट एरिया में खुदावंद के मंसूबों पे या खुदावंद की हमारी ज़िंदगियों के लिए मर्ज़ी पे जो है वो बात करेंगे। आइए एक हवाला हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे। यूहन्ना की इंजील उसके 6 बाब की 40वीं आयत। कलाम में लिखा है, क्योंकि मेरे बाप की मर्जी ये है कि जो कोई बेटे को देखे और उस पर ईमान लाए हमेशा की जिंदगी पाए और मैं उसे आखिरी दिन फिर जिंदा करूंगा। खुदावंद हमारे खुदा की हम सब के लिए ये मर्जी है कि हम सब हमेशा की जिंदगी के वारिस हों, हमेशा की जिंदगी को पाएं और हमेशा की जिंदगी के अंदर दाखिल हों। और जैसे हमने देखा लिखा है, और मैं उसे आखिरी दिन फिर जिंदा करूंगा। इसका मतलब ये हुआ कि खुदावंद हमारा खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता और वो ये चाहता है कि हर शख्स जो है वो जिंदगी पाए। और इसका तरीक़ाकार जो कलाम बताता है कि वो बेटे को देखे और उस पर ईमान लाए। पहला मंसूबा जो हमेशा की जिंदगी के लिए है, हम सब की हमेशा की जिंदगी के लिए है और खुदा बाप चाहता है। और कलाम में जैसे हमने देखा कि लिखा है, मेरे बाप की ये मर्जी है, ये खुदावंद खुदा की मर्जी है कि हम हमेशा की जिंदगी में दाखिल हों। वन मोर प्लानिंग ऑफ गॉड जो हमारी जिंदगियों के लिए है, हमारे खुदावंद खुदा की जो पाक मर्जी है। खुदावंद का कलाम कहता है कि वो हमारी रूहानी पैदाइश के लिए एक मर्जी रखता है और वो चाहता है कि जिस तरह हम जिस्मानी तौर पे पैदा हुए हैं, इसी तरह रूहानी तौर पे भी हम खुदावंद की बादशाही का हिस्सा बनने के लिए रूहानी तौर पे पैदा हों। याकूब के खत उसके पहले बाब की 18वीं आयत के अंदर लिखा है, याकूब का खत पहला बाब 18वीं आयत, उसने अपनी मर्जी से हमें कलामे हक के वसीले से पैदा किया ताकि उसकी मखलूकात में से हम एक तरह के पहले फल हों। हमें इस बात को भी हमेशा याद रखना है कि खुदावंद हमारा खुदा जिस तरह हम जिस्मानी तौर पे इस ज़मीन पे पैदा होते हैं तो खुदावंद खुदा की ये मर्जी है कि हम रूहानी तौर पर भी कलामे हक के वसीला से यानी खुदा के कलाम के वसीला से जो है वो नई पैदाइश का तजर्बा करें और रूहानी तौर पे पैदा हों। क्योंकि जब तक कोई भी शख्स रूहानी तौर पे पैदा नहीं होता वो रूहानी तौर पे ज़िंदगी नहीं गुजार सकता या रूहानी तौर पे खुदा की बादशाहत का हिस्सा नहीं बन सकता। और जब तक वो रूहानी बादशाहत का हिस्सा नहीं बनता या रूहानी तौर पे खुदा की बादशाहत का हिस्सा नहीं बनता, उसके लिए खुदावंद को समझना, खुदावंद को कबूल करना या खुदावंद के तसव्वुर को बेहतरीन तौर पे समझना भी जो है वो पॉसिबल नहीं है। वन मोर प्लानिंग, एक और प्लानिंग जो खुदा बाप की हमारे लिए और हमारे प्यारों के लिए है, यानी दुनिया के तमाम तर लोगों के लिए है। कलाम बताता है दूसरा पतरस उसका 3 बाब और उसकी 9वीं आयत। पतरस रसूल की मार्फत लिखा गया दूसरा खत उसका 3 बाब 9वीं आयत में लिखा है, खुदावंद अपने वादे में देर नहीं करता जैसी देर बाज लोग समझते हैं, बल्कि तुम्हारे बारे में तहम्मुल करता है, इसलिए कि किसी की हलाकत नहीं चाहता बल्कि ये चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे।
خداوند خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، اور خداوند کی پاک مرضی کیا ہے کہ ہم سب توبہ تک پہنچیں۔ آج اس بات کو سمجھنا ہے، اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے، کیونکہ دس از ناٹ دا ڈیزائر آف گاڈ، یہ خداوند کی خواہش نہیں ہے، یہ خداوند کی ول نہیں ہے کہ لوگ گناہ میں زندگی گزاریں۔ وہ نہیں چاہتا کہ کوئی بھی جو ہے وہ گناہ میں زندگی گزارے اور توبہ کے بغیر چلا جائے۔ وہ انتظار کرتا ہے، ہی از ویٹنگ، وہ انتظار کر رہا ہے کہ لوگ توبہ کریں۔ سو ہمیں بطور ایماندار اس بات کو جاننا ہے، اس بات کو سمجھنا ہے کہ خداوند ہمارا خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، اور اس نے ہمارے لیے زندگی کا منصوبہ رکھا ہے۔ آئیے ایک اور حوالہ دیکھتے ہیں، پہلا تسالونیکیوں اس کا 4 باب اور اس کی 3 آیت۔ کلام میں لکھا ہے، چنانچہ خدا کی مرضی یہ ہے کہ تم پاک بنو، یعنی حرام کاری سے بچے رہو۔ سو خداوند کی ایمانداروں کے لیے، بشر کے لیے یہ مرضی ہے کہ وہ پاک بنے، اور پاکیزگی کے معیار پر جو ہے وہ پورا اترے، کیونکہ کلام اس بات کے لیے اگر ہم نے اس حوالے کو غور سے لکھا ہے، خدا کی مرضی یہ ہے، دس از دا ول آف گاڈ، کہ ہم جو ہے وہ پاک بنے، ہماری زندگیاں پاک ہوں، یہ خدا کی مرضی ہے۔ اور ہمیں اس بات کو سمجھنا ہے کہ خدا اگر ہمارے بارے میں یہ مرضی رکھتا ہے اور خدا کی ول یہ ہے کہ ہم پاک بنیں، تو ہمیں اپنی روزمرہ زندگی کے اندر اس بات کو شعوری طور پہ لینا ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر پاکیزگی کے اس پروسیس میں سے گزریں، اور خداوند سے مانگتے رہیں، خداوند سے کہتے رہیں، خداوند تو مجھے ہر روز جو ہے وہ پاک کر، تاکہ میں تیری پاک مرضی کے مطابق جو ہے وہ پاک بنتا جاؤں، اور میری زندگی کی پاکیزگی تجھے پسند آئے۔ سو ایک اور خداوند کی مرضی یا منصوبہ جو وہ ہمارے لیے رکھتا ہے، ہماری زندگی کے اندر دعا اور شکر گزاری کے لیے بھی خدا کا ایک منصوبہ ہے۔ ایک منصوبہ جس میں ہم خدا کی شکر گزاری یا دعا اپنی مرضی سے کرتے، لیکن خداوند کی ایک پاک مرضی ہے۔ پہلا تسالونیکی اس کے 5 باب کی 17 اور 18 آیت پہ غور کیجئے، لکھا ہے، بلا ناغا دعا کرو، ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو، کیونکہ مسیح یسوع میں تمہاری بابت خدا کی یہی مرضی ہے۔ اب غور کرنا اس بات پہ کہ خدا کی پاک مرضی یہ ہے کہ ہم دعا کریں اور بلا ناغہ دعا کریں۔ یہ وہ دعا نہیں ہے کہ ہمیں جب کام پڑتا ہے، ہم پہ جب مصیبت آتی ہے، ہم جب پریشان ہوتے ہیں، یا جب ہمیں وقت ملتا ہے ہم دعا کرتے ہیں۔ نو، خدا کی پاک مرضی یہ ہے کہ ہم بلا ناغہ دعا کریں۔ اور پھر دوسری بات جو ہم نے دیکھی کہ خدا کی یہ پاک مرضی ہے کہ ہم ہر ایک بات میں شکر گزاری کریں۔ بہت دفعہ ہم شکر گزاریاں ہمیں اس وقت یاد آتی ہیں جب ہمیں کوئی برکت مل رہی ہے، ہمیں شکر گزاریاں اس وقت یاد آتی ہیں جب ہمیں جو ہے کسی قسم کا کوئی فائدہ ہوتا ہے، لیکن کلام کہتا ہے ہر بات میں، یعنی ہماری زندگی کے اندر کسی قسم کی سچویشن کیوں نہ ہو، ہمیں ہر ایک بات میں شکر گزاری کرنی ہے، کیونکہ خدا کی پاک مرضی کے مطابق بہترین دعائیں وہ ہیں جو ہر روز کی جاتی ہیں، بلا ناغہ کی جاتی ہیں، اور بہترین شکر گزاریاں وہ ہیں جو ہر ایک بات میں کی جاتی ہیں۔ یہ خداوند کی ہمارے لیے مرضی یا خداوند کا ہمارے لیے منصوبہ ہے۔ ہماری طرز زندگی کے لیے بھی خداوند خدا ایک پاک منصوبہ رکھتا ہے۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں پطرس رسول کا لکھا گیا پہلا خط، اس کا 2 باب اور اس کی 15 آیت۔ پہلا پطرس 2 باب 15 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ خدا کی یہ مرضی ہے، دس از دا ول آف گاڈ، خدا کی یہ مرضی ہے کہ تم نیکی کر کے نادان آدمیوں کی جہالت کی باتوں کو بند کر دو۔ خدا کی مرضی ہماری زندگیوں کے لیے نیکی کی ہے۔
اور خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنے روزمرہ کے کاموں کے اندر جو ہے اس نیکی کو ظاہر کریں، اس نیکی کو ثابت کریں، اس نیکی کی پریکٹس کریں، بیکاز دس از دا ول آف گاڈ فار آور لائف سٹائل. ہماری طرز زندگی کے لیے خداوند خدا کی یہ مرضی ہے، خداوند خدا کا یہ منصوبہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر نیکی کے کام کریں. ون مور تھنگ، خداوند خدا کی پاک مرضی یہ ہے کہ ہماری زندگیوں کے اندر روز جو ہے وہ روح القدس مداخلت کرے. خدا ہماری زندگیوں کے اندر روح القدس کی مداخلت کو بھی چاہتا ہے. اعمال کی کتاب دوسرے باب کی 17 اور 18 آیت کو اگر ہم دیکھیں تو کلام مقدس میں لکھا ہے، خداوند فرماتا ہے کہ آخری دنوں میں ایسا ہوگا، یہ خداوند کی مرضی ہے، کہ میں اپنے روح میں سے ہر بشر پر ڈالوں گا، اور تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گے، اور تمہارے جوان رویا اور تمہارے بڈھے خواب دیکھیں گے، بلکہ میں اپنے بندوں اور اپنی بندیوں پر بھی ان دنوں میں اپنی روح میں سے ڈالوں گا اور وہ نبوت کریں گی. خداوند خدا کی یہ مرضی ہے، خداوند خدا کا یہ فرمان ہے. خداوند خدا چاہتا ہے کہ ہماری زندگیوں کے اندر روح القدس کی مداخلت ہو، خدا کا پاک روح ہماری زندگیوں میں کام کرے، اور خدا کا پاک روح جو ہے وہ ہمیں ہر طرح سے گائیڈ کرے. اسی وجہ سے خداوند خدا کی یہ مرضی ہے کہ روح القدس ہماری زندگی میں مداخلت کرے. ون مور ول جو خداوند خدا ہمارے لیے رکھتا ہے وہ ہماری گواہی کے لیے ہے. وی مسٹ بی دا وٹنس آف گاڈ. ہمیں خداوند خدا کے گواہ ہونا ہے، اور خداوند کی یہ پاک مرضی ہے کہ ہماری زندگیوں سے جو ہے وہ خداوند کے لیے، یسوع مسیح ناصری کے لیے ایک گواہی موجود ہو. آئیے ہم اعمال پہلے باب کی 8ویں آیت پہ اگر ہم غور کریں. ایکٹس آف اپوسل چیپٹر 1 ورس 8 کلام میں لکھا ہے، لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا اور تم قوت پاؤ گے، اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے. That is the will of our Father. That is the will of our Lord Jesus Christ کہ ہم زمین پر اس کے گواہ ہوں، کیونکہ یہ خداوند خدا کا پلان ہے، خداوند خدا کی مرضی ہے کہ ہم اس کی گواہی کو اپنی زندگی کے اندر رکھیں، اور ہماری زندگی کے اندر سے خداوند کی گواہی جو ہے وہ روزانہ کی بنیادوں پر جو ہے وہ جاری ہو. ون مور تھنگ، ہمارے دکھوں کے لیے بھی خداوند خدا کی ایک مرضی ہے. بہت دفعہ ہماری زندگی کے اندر مصائب آتے ہیں، ہماری زندگی کے اندر پریشانیاں آتی ہیں، ہم گھبرا جاتے ہیں، ہم ڈر جاتے ہیں، ہم پریشان ہو جاتے ہیں، ہم بے دل ہو جاتے ہیں. لیکن یاد رکھنا ہے خداوند خدا نے اس کے لیے بھی جو ہے وہ ہماری زندگیوں میں ایک منصوبہ رکھا ہے، اس کی ایک پاک مرضی ہے. آئیے پہلا پطرس اس کا 4 باب اور اس کی 9ویں آیت کو دیکھیں. پطرس رسول کی معرفت لکھا گیا پہلا خط، اس کا 4 باب 9ویں آیت میں لکھا ہے، پس جو خدا کی مرضی کے موافق دکھ پاتے ہیں. اس کا مطلب ہے کچھ دکھ ہماری زندگی کے اندر خدا کی مرضی کے موافق ہیں، اس لیے ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. کچھ دکھ آئیں گے، کچھ دکھ ہماری زندگی کے اندر ہمیں خدا کی مرضی کے موافق سکھانے کے لیے آئیں گے. اس لیے لکھا، پس جو خدا کی مرضی کے موافق دکھ پاتے ہیں وہ نیکی کر کے اپنی جانوں کو وفادار خالق کے سپرد کرتے ہیں. اٹ مینز اگر کسی شخص کی زندگی کے اندر خدا کی مرضی کے موافق دکھ آئیں گے تو اس کی زندگی کے اندر نیکی پیدا ہوگی، اور وہ اپنی زندگی سے نیکی کو ظاہر کرے گا، اور نیکی کے کام اس کی زندگی میں ظاہر ہوں گے. سبب کیا ہے؟ ریزن کیا ہے؟ کیونکہ وہ دکھ خدا کی مرضی کے موافق آئیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب بھی ہماری زندگی کے اندر تکلیفیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، دکھ آتے ہیں، اور وہ خدا کی مرضی کے موافق آتے ہیں، وہ ہماری زندگی کے اندر ہمیں بھلائی کرنا سکھا دیں گے،
हमें नेकी करना। ये फर्क है दुनिया के दुखों में, क्योंकि दुनिया के दुख आएंगे, हमारी जिंदगी में उकताहट आएगी, हमारी जिंदगी में कड़वाहट आएगी, हमारी जिंदगी के अंदर शिकवे आएंगे। बट व्हेन एवर द पेन और द ट्रायल एंड ट्रबल्स विल कम फ्रॉम गॉड, जब खुदावन की तरफ से आएंगे, हमारी जिंदगी के अंदर नेकी पैदा होनी शुरू हो जाएगी, हमारी जिंदगी के अंदर भलाई पैदा होनी शुरू हो जाएगी। क्योंकि लिखा है वो नेकी करके अपनी जानों को वफादार खालिक के सुपुर्द कर देंगे। यानी उनकी जिंदगी के अंदर नेकी आएगी और वो खुदा के साथ और ज्यादा वफादार हो जाएंगे और सरेंडर कर देंगे खुदावन के हाथों में। ओके लॉर्ड, अगर तू ये दुख लाकर मुझे ठीक करना चाहता है, मुझे भलाई सिखाना चाहता है, मैं हाजिर हूं। हमें याद रखना है कि हमारे दुखों के लिए भी खुदावन की एक पाक मर्जी है। फिर हमारी मादी चीजों के लिए, मटीरियलिस्टिक चीजों, कभी कभी हम मादी चीजों की तरफ भागते हैं, मादी चीजों की तरफ जो है वो हमारा ध्यान होता है। ऑल द टाइम हमारी जिंदगी के अंदर पैसा, दौलत, ये पता नहीं क्या क्या हमारी जिंदगी के अंदर घूमता फिरता है। लेकिन याद रखना है, हमारा खुदावंद हमें देना चाहता है, हमारा खुदावंद हमें जो है वो अपनी दौलत के मुआफिक जो है वो देना चाहता है। लेकिन उसकी एक पाक मर्जी है जिसको हमें समझना है कि हमें लेना किस तरह से, हमें खुदावंद से रिसीव। और यह निशानी भी होगी कि कोई शख्स खुदावंद से ले रहा है, लेकिन अगर वो पाक मर्जी के मुताबिक नहीं ले रहा तो उसकी जिंदगी के अंदर प्रॉब्लम होगी। और देखिए खुदावंद की मादी चीजों को हमारी जिंदगी में आने के लिए, लेने के लिए खुदावंद की क्या मर्जी है। मत्ती की इंजील उसके 6 बाब की 33वीं आयत में लिखा है, बल्कि तुम पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो, तो ये सब चीजें भी तुमको मिल जाएंगी। That is the will of God. That is the pattern of God. ये खुदा का तरीका है और ये खुदा की मर्जी है कि वो पहले चीजें नहीं देना चाहता, वो पहले इस बात की डिजायर रखता है, वो पहले इस बात की ख्वाहिश रखता है कि ईमानदार खुदा का बेटा या खुदा की बेटी जो खुदावन ने अपने हाथों से खलक किया है, वो सबसे पहले उसकी बादशाही की तलाश करे और उन रास्तबाज कामों की तलाश करे। आज लोग पहले दौलत चाहते हैं, आज लोग पहले चीजें चाहते हैं, आज लोग पहले वसाइल चाहते हैं, बाद में वो कहते हैं कि अच्छा चलो बाद में कर लेंगे। नो, पहले जो काम करना है, क्योंकि खुदावंद खुदा हमसे कोई भी नेमत बाज नहीं रखना चाहता, कोई भी चीज छुपाना नहीं चाहता, कोई भी चीज रोकना नहीं चाहता। ही वॉन्ट्स टू गिव एवरी टाइप ऑफ ब्लेसिंग। वो हमें सब कुछ देना चाहता है, वो हमारे लिए ख्वाहिश रखता है कि हम ये चीजें रिसीव करें। लेकिन उसका तरीकाकार क्या है? पहला स्टेप यह है कि ईमानदार को खुदा की बादशाही की तलाश करनी है, फिर खुदा की रास्तबाजी की तलाश करनी है। जब एक ईमानदार खुदा की बादशाही को तलाश करेगा, खुदा की रास्तबाजी को तलाश करेगा, तो खुदा की पाक मर्जी के मुवाफिक उसकी जिंदगी के अंदर ये चीजें आती जाएंगी। और इस बात को भी याद रखना है, अगर एक ईमानदार या अगर एक शख्स जो है वो चीजों के पीछे भागता रहेगा, दौलत के पीछे भागता रहेगा, ख्वाहिशों के पीछे भागता रहेगा और खुदा की बादशाही को या रास्तबाजी को इग्नोर करेगा, तो वो दौलत, वो चीजें कभी भी खुदावंद की मर्जी से नहीं आएंगी या खुदावंद की तरफ से नहीं आएंगी। क्योंकि खुदावंद खुदा हमारी जिंदगी के अंदर एक तरीकाकार वज़ा करता है कि हमें किस तरह से इन चीजों को लेना है और किस तरह से खुदावंद इन चीजों को देता है। वन मोर, और दिस विल बी द लास्ट थिंग, हमारी अब्दी सुकूनत के लिए उसकी एक मर्जी है, हमारी अब्दी सुकूनत के लिए उसका एक मंसूबा है। यूहन्ना उसका 17वां बाब उसकी 24वीं आयत, जॉन चैप्टर 17 वर्स 24 लिखा है, ए बाप, मैं चाहता हूं कि जिन्हें तूने मुझे दिया है, जहां मैं हूं वो भी मेरे साथ हों, ताकि मेरे उस जलाल को देखें जो तूने मुझे दिया है, क्योंकि तूने बनाए आलम से पेशतर मुझसे मोहब्बत रखी।
सो यीशु मसीह की पाक मर्जी हमारी अबदी सुकूनत के लिए यह है कि हम अपने मसीह के साथ साथ रहें। हम अपने मसीह के साथ जहां पे वो है हम भी वहीं पे सुकूनत करें। सो मेरे अजीज बहनों भाइयों, डियर स्टूडेंट्स, इस बात पे गौर करना है। खुदावंद हमारी अबदी सुकूनत के लिए भी एक बड़ी खूबसूरत मर्जी रखता है, वो हमें अपने साथ साथ रखना चाहता है। क्या कहा कि मैं जहां मैं हूं वो भी मेरे साथ हूं। ये यीशु मसीह की पाक मर्जी है। वो बाप से रिक्वेस्ट कर रहा है, वो बाप को बता रहा है, बाप से दुआ कर रहा है कि मैं चाहता हूं कि जिन्हें तूने मुझे दिया है, जहां मैं हूं वो भी मेरे साथ हों, ताकि मेरे उस जलाल को देखें। कैसी खूबसूरत बात है और कैसी वंडरफुल डिजायर और हमारे लिए कैसी बेहतरीन खुशखबरी है कि यीशु मसीह चाहते हैं कि हमारी जिंदगी के अंदर ऐसा हो कि हम यीशु मसीह के साथ साथ रहें। मेरे अजीजों, ये वो खुदावंद का मंसूबा है जो डिफरेंट एरियाज के अंदर खुदावंद खुदा हमारे लिए रखता है। आइए हम खुदावंद खुदा से इल्तिजा करें, खुदावंद से कहें, खुदावंद मुझे तौफीक दे ताकि मैं तेरे तमाम तर मंसूबों की तकमील के लिए वफादारी के साथ खुदावंद खुदा मैं अपने आप को पेश कर सकूं, ताकि तेरी पाक मर्जी और तेरा पाक मंसूबा इन सब एरियाज में मेरी जिंदगी में पूरा हो। आइए दुआ मांगते हैं। आसमानी बाप, मैं यीशु मसीह नासरी के नाम में दिल से तेरी शुक्रगुजारी करता हूं खुदावंद खुदा, तेरे इस पाक मंसूबे के लिए, तेरी इस पाक मर्जी के लिए जो खुदावंद तू हम सब की जिंदगी के लिए रखता है। ऐ बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने इंसान को न सिर्फ पैदा किया बल्कि खुदावंद तूने बशर को अपनी निगाह में रखा है। और खुदावंद खुदा, तूने जिस खुदावंद मोहब्बत से हमें बनाया उस मोहब्बत को हम पर जाहिर भी करता है। मैं तेरा शुक्र अदा करता हूं खुदावंद, तेरी मिन्नत करता हूं, हम सबको इस लायक ठहरा खुदावंद, हमें तौफीक दे कि हम हमेशा अपनी जिंदगियों में तेरी पाक मर्जी को पूरा करते रहें और तेरी पाक मर्जी हमारी जिंदगियों का हिस्सा हो। मेरी मिन्नत की आवाज को सुन और कबूल कर, यीशु मसीह नासरी के नाम में, आमीन।